आदाब नाजरीन खबरनामो शुमार तुंदिस खदमतस मज रियाज अहमद हाजिर खबरनाम ताम वातनावनस मज ताउन करान लज्जत मसाल पेश खबर तफसील सान नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर तो सबक वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाहन जम्मू कश्मीर मज जल्द खुद जल्द असम्बली इंतखाबात मुनक़द करने बाबत इकदाम तुलनस पे जोर दितमुत मीडिया तरफ इलेक्शन मुनक़द करनस मुतलिक प्रश्न आमतिस सवालुक जवाब दिवान वोन उमर अब्दुल्लाहन योरव जम्मू कश्मीर मज सपदमतो मिलिटेंट हमलों किन इंतजामिया तिहद मुताबिक बेबस तहम पज़ तेल मरकजी सरकारस इंतखाबात मुनक़द करने नश पथ रोजुन वरी 1997 याद ताज़ करित वोन उमर अब्दुल्लाहन अजिक हालात तमि नश वारिया बेहतर तो मरकजस पज़ काह चेर लागन वराई जम्मू कश्मीरस मज इंतखाबात मुनक़द करने बाबत इकदाम तुलन ताहम तमो भारत तो पाकिस्तान दोशवनी मुल्कन दरमियान ताल्लुकातन मज बेहतरी अन्न बाबत इकदाम तुलनस त मशवर दितमुत। लेकिन क्या ये हालात 96 से बदतर हैं? अगर ये हालात 96 से बदतर हैं तो मत कराइए इलेक्शन। अगर आपने इन ताकतों के सामने झुकना है जो आपके ऊपर हमले कर रहे हैं तो मत कराइए इलेक्शन। अगर आपने मिलिटेंसी की सुप्रीमेसी साबित करनी है बनिस्बत के अपने फौज और अपने पुलिस की सुप्रीमेसी, फिर मत कराइए इलेक्शन। अगर हिम्मत नहीं है, दम नहीं है, अगर बुज़दिल बैठे हैं तो मत कराओ इलेक्शन। लेकिन अगर हमारी फौज की सुप्रीमेसी है, पुलिस की सुप्रीमेसी है, अगर हमारे हुक्मरान जो है थोड़ा सा दम रखते हैं, हिम्मत रखते हैं, तो इन ताकतों के सामने झुकेंगे क्यों? इलेक्शन होने चाहिए, अपने वक्त पे होने चाहिए और जम्मू कश्मीर की आवाम जो है वो अपनी हुकूमत का खुद फैसला करेगी। मैंने हमेशा कहा है कि इस मुल्क में और इन दोनों मुल्कों के दरमियान बेहतर रिश्ते कायम करने में जिम्मेदारी सिर्फ हमारे मुल्क की नहीं है। अगर इस मुल्क में बेहतर रिश्ते इन दोनों मुल्कों के दरमियान बेहतर रिश्ते बनाने हैं तो इसकी बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी जो है पाकिस्तान की भी बनती है। जिस तरह के हमले हो रहे हैं वो नहीं होने चाहिए। जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन हिंद सबक सदर एडवोकेट नज़ीर अहमद रोंगा आई जम्मू कश्मीर पुलिस तरफ रोत क्युत पन्ने गर पब्लिक सेफ्टी एक्टस तहत हिरासतस मज निन अत सिलसिलस मज आई तिहंदो गरक्यो मुताबिक पुलिस तरफ रोत क्युत निशात इलाकस मज मौजूद तिहुंद गर दखल सपदित सबक सदर हिरासतस मज निन ताहम तिहुंद वन पुलिस तरफ आई तिमन हिज गिरफ्तारी यह दबित कर तिमन हेरिम हुकुम यपर यह कत बावन लायक हाल आई बार एसोसिएशन सबक सदर मियाँ क्यूम एडवोकेट बाबर कादरी सिंदिस कत्ल मामलस मज गिरफ्तार करना। जम्मू कश्मीर मज नौकरियों निश सबकदोश सपदमतन मुलाजमन हिंज दोबारा फिजिकल वेरिफिकेशन करने के हवाले इंतजामिया कन अहकामातन हिंज सख्त नुक्तचीनी कर CPIM के रियासती सेक्रेटरी मोहम्मद यूसुफ तारिगामी वोनमुत यथो अहकामातों रिटायर मुलाजमन सत नाइंसाफी सपदान तिहुंद वन ट्रेजरी तो बैंकन मज सारिफन हुंद वारिया रश आसन सत मुलाजमन वारिया परेशानी बुथ सपदान। श्रीनगर मुनक़द प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान मोहम्मद यूसुफ तारिगामी इंतजामियास मुल्क चन दोयमन रियासतन हिंद पट जम्मू कश्मीर कन सबकदोश सपदमतन मुलाजमन हिज वेरिफिकेशन ऑनलाइन करने के हवाले इकदाम तुलनच मांग करमुच। होगा कि फाइनेंस डिपार्टमेंट की तरफ से एक सर्कुलर जारी किया गया पेंशनर्स के बारे में, जिसमें आप फिज़िकल वेरिफिकेशन ट्रेजरी ऑफिसेस में आकर उनको करवाना होगी। डायरेक्शन यही हैं। हमारी राय में इस सर्कुलर से काफ़ी परेशानियां पैदा हुई है। हमें उम्मीद है कि सरकार इस पर गौर कर ले, आज से नौ जायज़ा ले और कोशिश ये कर ले कि पेंशनर्स को राहत देने के लिए और कुछ बेहतर कदम उठाए जाए और ऐसे सर्कुलर्स जिससे गैर ज़रूरी तौर पर
उनकी परेशानियों में इजाफा होता है, उनको वापस लें। अभी आपको मालूम होगा कि फाइनेंस डिपार्टमेंट की तरफ से एक सर्कुलर मादरी मेहरबान बेगम अकबर जहां सज 24 बरसी हिंज मनासबत सपोत मकबर नसीम बाग इलाकस मज अकि तकरीब हुंद सांज यथ मज मरहूम सज खदमात याद कर तिमन खराज अकीदत अदा करनाव। अत सिलसिलस मज मुनक़द तकरीब दौरान आय बेगम अकबर जहां सिंदिस हकस मज दुआए मगफिरत मंगन। अत सिलसिलस मज दिस नेशनल कॉन्फ्रेंस सरप्रस्त डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, नायब सदर उमर अब्दुल्ला, डॉक्टर शेख मुस्तफा कमाल हसान, नेशनल कॉन्फ्रेंस के दोमो लीडरो तिंदिस मजारस पे हाजिरी। यह दौरान तिंदिस मजारस पे पोश वर्शुन तह करनाव। अत मौकस पे कत करित मादरी मेहरबान सज खदमात गाशरवित वोन उमर अब्दुल्लाहन जी इन वलिस असम्बली इंतखाबस दौरान यह मादरी मेहरबान सिंदिस नक्शस पे अमल करित खोतून हंद ब्योन पैकेज मंशूरस मं शामिल करना। लद्दाख यूटी हिंदो महकमा तालीम मज समाग्रा शिक्षा अभियान स्कीम तहत काम करन वालों कॉन्ट्रैक्चुअल वस्तादों कोर 4 रेतन हुंद तनख्वाह वागुजार करने किस मामलस खिलाफ एहतजाज। यह दौरान तमो महकमस मज रुक्योमुत पतमें 4 रेतन हुंद तनख्वाह वागुजार करने के हवाले इकदाम तुलने मांग दोहराव। मुजाहिरीन वन तनख्वाह बंद रोजन किन तिमन रंग रंग जहनी परेशानी बुथ सपदान। ताम आय अत मौके पे चीफ एजुकेशन अफसर करगिल सिंध तरफ तिमन हिंद मुतालब पूर करने के हवाले डायरेक्टर मोसुफस सत मामल तुलित हल करनुक यकीन दिन। है कि जो समग्र में हमने जो आउटसोर्स करके टीचर अपॉइंट किया वो लोग प्रोटेस्ट कर रहे बोल करके, तो फिर हम जैसे हमें पता चला तो हम जल्दी इधर आ गए। का कुछ तकरीबन 3-3.5 महीने का इनका सैलरी बनता है, तो वो अभी तक क्योंकि इसलिए नहीं दे पाए क्योंकि अभी तक वहाँ से समग्रा से उसके लिए जो फंड्स आना था सैलरी में, क्योंकि समग्रा में हम कई तरह के टीचर्स अपॉइंट करते हैं, आउटसोर्स पे लेते हैं, जैसे ये हिंदी टीचर्स है, उर्दू टीचर्स है, फिर उस समग्रा के तहत जिनको उनको फंड्स आने पर जिनका तनख्वाह देते हैं वो अभी तक पैसा समग्रा की तरफ से आया नहीं। इनको मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को ये रिक्वेस्ट किया है कि जल्द से जल्द इनके सैलरी के जो पैसे जितने बनते हैं वो जल्द से जल्द छोड़ा जाए ताकि इनके जो प्रॉब्लम्स है उसका। नाज़रीन खबरनामुक सिलसिलो जारी ये तमो तिजारती वक्फ तो ऐसी सब्दी बे मुलाकात रिजू छान वॉइस टेलीविजन उर्दू। Fun by hand makes Atfar chili most refined. Turmeric is hand picked. Every aroma of fennel is preserved. The intense sorting and cleaning makes the Atfar spices the best. Atfar spices keep your family away from any kind of adulteration, and we make sure your health is important for us. Fill your kitchen with Atfar spices and keep your family in best health and taste. कश्मीर की वादियां और भी खूबसूरत लगती हैं जब हाथों में होता है प्याला ब्लैक मस्ती चाय का। ताजगी ऐसी कि हर लबों पे मुस्कान लाए, कड़क इतनी कि हर सुबह बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाए। कश्मीर के असली चाय के दीवाने पीते हैं सिर्फ ब्लैक मस्ती चाय, आप भी पीजिए। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। जो लाए तेजपन हर एक निवाले में और मिर्च जो बनता है लज्जत के विश्वास और प्यार से। लज्जत का रेड चिली पाउडर जो लाए हर जायके में एक गजब सा तीखापन और बढ़ाए खाने का स्वाद दुगना। आज ही ले आइए लज्जत का रेड चिली पाउडर। नाज़रीन खबरनामस मज तुम दोबारा खैर मकदम पेश मजीद खबर। वादी मज दोहस ताप क्राय निश निजात मिलने तो रुद बाराना
منگنے کی غرض آئی ضلع پلوام کی کریم آباد علاقہ مز خصوصی نماز استسقاہن ہند اہتمام کرت اللہ تعالیٰ منگ منگ کرنا نماز مز آئی اتہ روزن والو لوکو طرف عیدگاہس مز شرکت کرت پنن گناہن ہز مغفرت کرنا علاوہ رود باران موجوب عاجزی کرنا یہ کت باون لائق زیادہ رود پینہ وز تو زیادہ گرم ثت رود نہ پینہ پتہ سن پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نماز استقاہن ہند اہتمام کران یا دوران یمن خصوصی نمازن مز مرد زن تو بچہ بزرگ گھروں مز نیرت اللہ تعالیٰ زار پار کران تو یت کن آو اتہ تہ قرآن و سنتس تحت عمل کرت نماز استسقاہ پرت اللہ تعالیٰ رود باران موجوب زار پار کرنا یہ نماز جو ہے یہ نفل نماز ہے. جب بھی کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت میں یا تو بارش نہ پڑتی تھی یا زیادہ بارش ہوتی تھی تو اس موقع پر وہ میدان میں نکل کر 2 رکعت نفل نماز ادا کرتے تھے. اس نفل نماز کا نام نماز استسقاء ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ ہجرت کرنے کے بعد تشریف فرما ہوئے تو چند ہی مہینوں کے بعد وہاں سوکھا پڑ گیا. بارش نہ ہونے کی وجہ سے زمین سوکھی ہو گئی تو صحابہ کرام نے ان کی خدمت میں عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سختی ہے, نباتات خشک ہو رہے ہیں. ضلع پونچھ کے تحصیل سرنکوٹس مز آو جموں کشمیر پولیس طرف SSP پوگل منہاس سند صدارتس مز پولیسس تو عوامس درمیان پید سپزمچ دوری ختم کرنے کے حوالہ عوامی دربارک سانز کرنا. ات منعقد پبلک دربارس مز آئی سماجس مز بڑونی بہرار روی تو منشیات کے مضر اثراتوں ست پید صورت حالس متعلق خیالن ہز باوت کرنا. یہ زن ات موقع پہ پولیسس تو عوامس منشیات بہرار روی ہند خاتمہ کرنے باپت رلت ملت کام کرنس پہ زور دناو. ات موقع پہ مختلف علاقن ہند زی عزت لوک تہ موجود. شکایت زمین کے مسئلے اور بھی دوسرے زیادتی مسئلے ہوتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ ڈرگز کو جو ایڈکشن ہے خاص کر اس کو اسی پہلو میں لیا جائے کہ اگر ہم ایک بھائی اپنے بھائی کی شکایت کر سکتا ہے تو ڈرگ ایڈکٹ کی میں یہ نہیں بولتا ہوں کہ آپ آ کے شکایت کریں لیکن کم سے کم مدد کے لیے تو ایک آپ بتا سکتے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ ہم ایک اچھا راستہ بتا سکتے ہیں. ہمارے پاس بہت ہی اچھا ایک پولیس کا ریہیبلیٹیشن سینٹر جموں میں ہے, سری نگر میں ہے, یا اور کئی لوگ جو NGOs والے ہمیں اپروچ کرتے رہتے ہیں کہ ہم ڈرگز میں مبتلا جو بچے ہیں ہمارے ان کو ٹھیک کرنے کے لیے کچھ کام کریں گے تو ہم بھی اس میں مدد ہی کریں گے, ہم تنگ نہیں کریں گے. اگر اس کو ایک میں تو بولتا ہوں کہ ایک بیماری سمجھ کے ہی, چونکہ بیماری ہے نا اب یہ خود لی گئی بیماری ہے تو اس کا بیماری کے طور پہ ہی علاج ہو سکتا ہے, تو اس لیے ویسا ہی سمجھ کے بنا شرم کے, بنا اس سے پہلے کہ کسی بچے کی جان چلی جائے اور اپنا عمر بھر کا رونا ہو, تو مجھے لگتا ہے کہ جو ایڈکٹ ہیں سبھی سے اپیل ہے کہ وہ آپ اپنے جو اننتناگ کی یجبیر علاقہ مز آو اکہ رضاکار تنظیم ہند اہتمام جسمانی طور نوتوان لڑکن تو لڑکین ہند نکاح کرنے کے حوالہ اکہ کونسلنگ تو زانکاری پروگرامک سانز کرنا. یت مز جسمانی طور کمزور لڑکن تو لڑکین نکاح کرنے کے حوالہ زان تو تربیت دنچ کونسلنگ کرنا آئی. امی پروگرامک مقصد گاشروت وون منتظمین جسمانی طور کمزور نفرن چھا بجرس مز واریاہ زیادہ تکلیف تو مشکلات تلن پیوان تو لہذا آئی یہ نظر تل تھوت یتھن نفرن نکاح کرنے کے حوالہ پہل کرنے باوت کرنا یوت تمن بجرس مز کن تہ قسم کان تکلیف یا مشکل ویترن پیے. جسمانی اور ذہنی طور معذور افراد کے لیے ایک کاؤنسلنگ پروگرام تھا جو نکاح کے سلسلے میں ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ دن بہ دن جو معذور افراد کی زندگی ہے اس میں بہت سارے مسائل اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جب ایک معذور فرد 40 سال کا ہو جاتا ہے, اس کے ماں باپ یا تو بوڑھے ہو جاتے ہیں یا اس دنیا سے چلے جاتے ہیں, تو پھر اس دنیا میں ان کے لیے کوئی جگہ ہی نہیں رہتی.
होती है, उनका वक़ार, इज्जत सब कुछ दाव पे होता है। तो हमने इस ज़िमन में देखा कि जो पिछले 20 साल से या 25 साल से हमारी तंजीम काम कर रही है, तो हमने देखा कि बहुत सारे ऐसे लड़के लड़कियां जवान साल उम्र में है जो निकाह करना चाहते हैं, लेकिन समाज उनको कबूल नहीं करते हैं, एक्सेप्टेंस बहुत कम है। तो इस सिलसिले में हमने एक काउंसलिंग प्रोग्राम किया कि हमने बताया हंदवार की राजपुरा इलाकस मज हाल 4 नफरन हिंज हलाकत हंदिस मामलस खिलाफ कोर भारतीय जनता पार्टी हिंदो वर्करो PHE महकमस खिलाफ हंदवारी एहतजाज। यह तमो अथन मज मार सपदमतन अके अयाल कन 4 बचन हिंद फोटो थवित मुतलक महकमस खिलाफ नारबाजी कर। मुजरिनो लोय अत मौकस पे नरेंद्र मोदी क्यादत वाजन मरकजी सरकारस पे अफसोस बोत आज त लूख त्रेश दाद फ्या फ्या करनुक इल्जाम। अत मौकस पे एहतजाजस मज शामिल मुजरिन लवह किनन इंसाफ फराहम करने मांग दोहरावान। भारत जानता है भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी जी की सरकार में बंदा प्यासा मरता है, पानी की वजह से मरता है, ये एक शर्मनाक बात है। एक ही घर के 4 अफराद शहीद हो गए। मोदी जी की सरकार में पानी के लिए लोग मर रहे हैं, ये अफसोस की बात है। हमारा मुतालबा है अगर 4 लोग शहीद हो गए एक ही घर, इसके जिम्मेदार कौन है? कॉन्ट्रैक्टर है, एग्जाम साहब है, चीफ साहब है, जो भी इस डिपार्टमेंट का है, हमारा ADC साहब है, हमारे DC साहब है, हमारा तहसीलदार साहब है। इस कत्ल का जिम्मेदार कौन है? किसने करवाया ये कत्ल? आज कत्ल हुआ, ये डायरेक्टली ना PHE डिपार्टमेंट ने किया, ये डायरेक्ट उस कंट्रैक्टर ने किया जिसको आज से 1 साल पहले कंट्रैक्ट दिया गया है, पर अभी तक वो उसने काम नहीं लगाया था। नाज़रीन खबरनामुक सिलसिलो जारी है, निमो ब्याख तजारती वक्फ तो इसी सब्दी बे मुलाकात रिजुचान वॉइस टेलीविजन उर्दू। वादियां और भी खूबसूरत लगती हैं जब हाथों में होता है प्याला ब्लैक मस्ती चाय का। ताजगी ऐसी कि हर लबों पे मुस्कान लाए, कड़क इतनी कि हर सुबह बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाए। कश्मीर के असली चाय के दीवाने पीते हैं सिर्फ ब्लैक मस्ती चाय, आप भी पीजिए। Selection of each stock of chili 1 by 1 by hand makes Atfar chili most refined. Turmeric is hand picked. Every aroma of fennel is preserved. The intense sorting and cleaning makes the Atfar spices the best. Atfar spices keep your family away from any kind of adulteration, and we make sure your health is important for us. Fill your kitchen with Atfar spices and keep your family in best health and taste. हल्दी जिसकी महक और जिसके पीलेपन की चमक लाते हैं खेतों से सीधा आपके घर लज्जत का हल्दी पाउडर, जो बनता है बेहतरीन कूलिंग ग्राइंडिंग प्रोसेस से, जिसके खाने में जाते ही लोग उंगलियां चाट जाए। सुनहरा जैसे लज्जत और आपका अटूट विश्वास, लज्जत का हल्दी पाउडर। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाएं, जो करे बाथरूम, किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर। नाज़रीन खबरनामस में तुम दोबारा खर मकदम पेश मजीद खबर। जनूबी कशीर हिंद अनंतनाग जिलस मज आव नौजवान मज मौजूद सलाहियत पोछर दिन के गर्ज यजबेर इलाकस मज बिजबिहारा प्रीमियर लीग क्रिकेट टूर्नामेंटुक एहतमाम करना। यमुक इफ्तिताह खेलन हिंद प्रिंसिपल सेक्रेटरी सरमद हफीज तो सबक इंटरनेशनल क्रिकेट खिलाड़ी परवेज रसूलन बाज़ाब्त अंजाम दियुत। अत क्रिकेट टूर्नामेंटस मज यह 20 टीमन पे मुश्तमिल खिलाड़ियों तरफ शिरकत कर बेहतर कारकर्दगी हावनच कोशिश करना। ये जन टूर्नामेंट जेनन वाजन टीम 5 लाख रुपये इनाम रंग दिन यन। अमे अलावा आज 2.5 लाख रुपये रनर अप तो मोटरसाइकिल मैन ऑफ द सीरीज खिलाड़ियन हिंद अथ टूर्नामेंटस मज शामिल। अत मौकस पे कत कर वो सरमद हफीजन जो खेल मुकाबलों सत नौजवान मज मौजूद सलाहियत पोचर मिलने अलावा तिमन प्लेटफार्म त आयतन सपदित। का सिलसिला जो है, मेरी गुजारिश है दोस्तों से इतनी सी बातें क्योंकि वक्त
wonderful ground and I am so pleased to be here. In fact, मुझे बहुत खुशी हुई यहाँ आके देख के कि कितना अच्छा ग्राउंड जो है यहाँ बना है, यहाँ के लोगों के लिए बना है और यहाँ की जो बिजगारा क्रिकेट एसोसिएशन है जिन्होंने ये ऑर्गेनाइज किया है और लोगों की जो पार्टिसिपेशन है ये देख के आई थिंक इट्स वेरी हार्टनिंग टू सी। और वो दिन दूर नहीं है जब ये ग्राउंड जो है यहाँ पे इंटरनेशनल और नेशनल लेवल के टूर्नामेंट्स और मैचेस भी खेले जाएंगे, उस किस्म की फैसिलिटी जो है यहाँ उभर के आई है। देखिए यहाँ के हमारे कुछ अपने खिलाड़ी भी हैं जैसे परवेज साहब हैं और ऐसे हैं, वो खुद भी जो है हमारे लोगों के लिए, हमारे बच्चों के लिए इंस्पिरेशन रहे हैं और मुझे وادی مز یہ تعلیم یافتہ بے روزگار نوجوان ہندس تعدادس مز دہ کھوتہ دہ ہریر سپدان تتہ ون تعلیم یافتہ بے روزگار نوجوانوں مز کی نوجوان تم موجود یم بینکو پہ قرض حاصل کرت پن کاربار کھڑا کرنے بابت اقدامات تلان۔ ات تناظرس مز آو ضلع شپین کہ دور دراز گامس ست تعلق تھون ولس نوجوان سند طرف نہ صرف بینک نش قرض حاصل کرت کیب گاڑی مل ان بلکہ آئی گاڑین ہند باضابطہ پرمٹ کھلت خوتون ڈرائیور تھوت اخ گاڑی خوتون ہند باپت مخصوص تھونے یم کن خوتونن بلا کن خوف ات گاڑی مز کھست کرایہ تہ بہتر مقرر تھونچ کوشش کرنا آئی۔ دیکھیے آپ کو پتا ہے کہ دن بہ دن جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں ان کو گورنمنٹ جاب کی بڑی قلت ہو جاتی ہے۔ تو بڑے بڑے اسکالرز کی اگر ہم بات کریں گے، بڑے بڑے اسکالرز آج اسٹریٹ وینڈرز کے اوپر کام کرتے ہیں۔ تو بات اگر ہم اس کیب کی کریں گے تو ہم نے بھی یہ انیشیٹو لیا ہے، دن بہ دن ہم بھی یہ کیبز دیکھتے ہیں چلتے ہوئے۔ تو میں نے گھر والوں سے مشورہ کیا تھا کہ کیوں نہ ہم بھی ایک دو کیبز لائیں گے، اور اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو دوسری کیب ہے اس کا ہمیں فیمیل جو ہے ڈرائیور ہے اور اس کا میل ڈرائیور ہے۔ تو ہم نے سوچا کہ ہم کیوں نہ ہم دو کیبز لائیں گے، اور فیمیل ڈرائیور کا یہی ایک انیشیٹو ہے کیونکہ کچھ لوگ چاہتے ہی نہیں کہ ہم میل ڈرائیور کے ساتھ اپنا سفر جو ہے طے کریں، تو اس لیے ہم نے فیمیل ڈرائیور جو ہے۔ امرناتھ یاترا کس سلسلس مز سونمرگی ہز بال تل وتہ کن سپد آز تم وز اخ مزور زخمی یل ام سند گر رکن گھن کن بون لائن آو۔ ات دوران یودوے اتہ تعینات بچاؤ عملہ طرف بر وقت کاروٲیی کرت سہ خائی مز کھالنہٕ آو، تاہم آو زخمی سپودمت نفر فوری علاج باپت نزدیکی طبی کیمپس میں داخل کرنے، یتہ تمس ڈاکٹرو طرف ابتدائی مرہم کرنا آو، تاہم چھ ڈاکٹرن ہند مطابق ام سز حالت خطرہ نبر ون آمٕژ۔ ناظرین اتھ ووت خبر نامہ یہ شمار اند تو سپدی شام 8:30 خبر نامہ ہیت بی ملاقات تو رجوع وچھان وائس ٹیلی ویژن اردو 8 بجے سپدی اردو خبر نامہ پیش۔ مے دیو 8:30 تام اجازت، خدایس حوالہ۔